बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इंतहाई अहम मामला जो है वो इस वक्त चल रहा है जमीनों के हवाले से कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि अब जमीनों के इंतकालात जो हैं वो जबानी नहीं होंगे बल्कि दस्तावेजात की बुनियाद पर होंगे। इसके अंदर की खबर क्या है, ये मामला क्या है, क्यों ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, अब पटवारियों के पास क्या अख्तियारात बच जाएंगे, और अब जमीनों की जो इंतकालात करवाने का मामला है, जो ट्रांसफर का मामला है, उसका तरीकाकार क्या होगा, क्या तब्दीली आई है इस नोटिफिकेशन के बाद, ये तमाम पहलू आज के वीलॉग में आपके सामने रखने हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। मेरी कोशिश होती है कि हर वीलॉग में एक नई खबर जो है वो आपके सामने रखूं। मैं दिन भर चलने वाली खबरों पे तरजीह नहीं देता, इधर उधर की बातें नहीं करता। जो भी मेरी हर वीलॉग में होगी आपको एक नई इन्फॉर्मेशन जो है वो मिलेगी, और मेरा ज्यादातर फोकस नई मैशत पे होता है। जो प्रॉपर्टीज, जमीनों के जो मामलात हैं, जो एग्रीकल्चर के मामलात हैं, उन पर मैं बात करता हूँ। अब ये जो नोटिफिकेशन पंजाब बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से जारी किया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि अब इंतकालात जो हैं वो जबानी नहीं होंगे बल्कि दस्तावेजात आपको देना पड़ेंगे। तो दस्तावेजात क्या होंगे, इन पर बात करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी हिस्ट्री बता दूं कि मामला ये हैं कि 2017 में पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी का क़याम अमल में लाया गया, और 2017 के एंड पे ही उस वक्त के वजीर आला शहबाज शरीफ साहब एक लेटर लिखते हैं बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को, और उनको कहते हैं कि पटवार सिस्टम खत्म कर दिया जाए। जब उनकी जानिब से पटवार सिस्टम खत्म करने की बात सामने आती है तो उसमें यह भी वाज़ेह लिखा जाता है कि पटवारियों के पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए इम्तिहानात लिए जाएं, और जो इम्तिहानात पास करेंगे उनको डिप्टी कमिश्नर में जो रेवेन्यू ऑफिस है वहां पर तैनाती दी जाएगी, और जो इम्तिहानात पास नहीं कर सकेंगी उन पटवारियों को खत्म घर भेज दिया जाएगा। जिसके बाद मुस्लिम लीग नून की पंजाब में हुकूमत जो है वो खत्म हो जाती है, और 2018 के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आती है। 2022 में जब साबिक सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर यातार साहब वहां पर तैनात थे, तो उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया कि जो अराजी रिकॉर्ड सेंटर पर इंतकालात होते हैं, ये फर्द जारी होती है, जबकि बहुत सारे कोई 20 के करीब ऐसे काम हैं जो कि अभी भी पटवारियों के बस्ते में है और उन पर जो है वो काम नहीं हो रहा। तो उन्होंने हुकूमत को कायल करने की कोशिश की कि पटवार निज़ाम जो है उसको प्रॉपर दोबारा से रीलॉन्च किया जाए, और उसमें एक चीज उन्होंने नई ये की कि कंप्यूटर लिटरेट जो इंटरमीडिएट बच्चे होंगे उनको पटवारी जो है वो भर्ती किया जाएगा। वो बसते नहीं बल्कि कंप्यूटर के जरिए पटवार निज़ाम को आगे लेकर चलेंगे। तो इब्तदाई तौर पर तो हुकूमत जो है उसने इनकार किया, और एक मीटिंग का मुझे पता है कि जब एसएमबीआर साहब की जानिब से जो उस वक्त के वजीर खजाना हाशिम जमा बख्त थे, उनको कायल करने की कोशिश की गई कि हमें 1400 मिलियन रुपीस चाहिए पटवारियों की भर्ती के लिए। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास पहले लोगों को तनख्वाहें देने के पैसे नहीं है और आप 1400 मिलियन की बात करते हैं। लेकिन अगली ही जो कैबिनेट कमेटी बराए फाइनेंस की मीटिंग थी, उसमें सूबाई वजीर को कायल कर लिया गया, पैसे जारी हुए, और उस दौर में 8000 कंप्यूटर लिटरेट पटवारी जो है वो भर्ती कर लिए गए। जिसके बाद एक बड़ा क्लैश जो है वो सामने आ रहा था। जो पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी है वो अपनी तरफ चीजों को खींच रही थी, जो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है वो पटवारियों की तरफ जा रहा था। इसमें एक बड़ी कॉमन सी बात ये भी है कि लोग ये समझते हैं कि पटवारी जो है ये तमाम ऊपर ब्यूरोक्रेसी, एसी, एडीसीआर, डीसी और फिर कमिश्नर तक के जो मामलात हैं वो पटवारी ही चलाता है ब्यूरोक्रेसी के। तो इसमें एक मिथ ये भी थी कि इसलिए पटवार निजाम को दोबारा से राइज करने का फैसला किया गया। लेकिन खैर 2022 में इस निजाम को राइज कर दिया गया, नए 8000 पटवारी जो है वो भर्ती कर लिए गए। हालांकि पंजाब में इस वक्त जो भर्तियां हैं वो कॉन्ट्रैक्ट की बेस पर हो रही हैं, लेकिन उसके बावजूद पटवारियों को मुस्तकिल भर्ती किया गया। दोनों महकमों पटवारियों के दरमियान और पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के जो मुलाजमीन उनके दरमियान अक्सर ये क्लैश आता रहता है कि कौन सा अख्तियार किसके पास है और किसने क्या क्या काम करना है। अब एक ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसमें फिर पटवारियों को एक मरतबा उनके काम पर एक फुल स्टॉप लगाया गया और उनका काम जो है वो कम किया गया है। ये नहीं कि पटवारियों के बाद अब इंतकालात के बाद कोई काम करने को नहीं रहा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। पटवारियों के पास बहुत ज्यादा काम करने के अभी भी बाकी हैं। अब इस नोटिफिकेशन के मुताबिक तरीकाकार ये सामने आ गया है कि विरासत के इंतकाल के अलावा बाकी जो इंतकालात होंगे, अब विरासत के इंतकाल के बाद दूसरा क्या बच जाता है, जमीन की खरीदो फरोख्त का मामला बच जाता है, जमीन की लेन देन का मामला बच जाता है। तो विरासत के इंतकाल जो है वो जबानी हो सकेंगे कि एक बाप अपने बेटे को जमीन देना चाहता है, या बेटा बाप से लेना चाहता है, या बहन भाई को जो है वो
دینا چاہتی ہیں. جو اس طرح کے جو وراثت کے معاملات ہیں وہ زبانی ہو جائیں گے، لیکن جو خرید و فروخت ہوگی وہ آج بھی جو ہے وہ اس کے علاوہ جو خرید و فروخت ہوگی وہ جو ہے وہ دستاویزیں ثبوتوں پر ہوگی. اس کے لیے کاغذات جو ہے وہ آپ کو پیش کرنا پڑیں گے، ادروائز وہ زمین جو ہے وہ آپ کے نام پر ٹرانسفر نہیں ہوگی. اچھا، ثبوت میں اس میں دستاویزات کیا ہوں گے؟ سب سے پہلے تو یہ ہوگا کہ جو زمین بیچنے والا ہے وہ اپنے نام کی ایک فرد لے گا. اس کے بعد بیچنے کے بعد ای رجسٹری کا جو ہے وہ پروسیس شروع ہو جائے گا. ای رجسٹری کیا ہے؟ یہ پنجاب حکومت کی جانب سے ابھی ایک متعارف کروایا گیا 2022 میں. اس سے نظام کو متعارف کروایا گیا اور 2023 میں 2024 میں جنوری 2024 میں یہ مکمل طور پر جو ہے یہ فنکشنل ہو گیا کہ ای رجسٹری جو ہے یہ کیا. اچھا، پہلے آپ جاتے تھے، آپ کو سب رجسٹرار کے پاس جانا ہوتا تھا یا رجسٹری ماڈل کے پاس، آپ اس کی رجسٹری بنواتے تھے، کمپلیکیٹڈ پروسیس تھا، آپ کو فیسیں دینی پڑتی تھیں، اس کے علاوہ آپ کو رشوت دینی پڑتی تھی. لیکن پنجاب حکومت نے یہ رشوت کا باب بند کرنے کے لیے ایک وثیقہ نویس یا ایک وکیل یا ایک وہ شہری جو خود ان چیزوں کو کر سکتا ہے اس کے لیے آن لائن جو ہے وہ ایک فارم دے دیا ای رجسٹری کے نام سے. پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کی ویب سائٹ پر یہ پڑا ہے کہ کوئی بھی شخص جائے وہ اپنے تمام تر قوائف دے اور وہاں پر وہ اپنا تمام تر قوائف دینے کے بعد وہ جو ای رجسٹری ہے وہ سب رجسٹرار کو بھیج دی جائے گی. فیسز وہاں پر جمع ہو جائیں گی، ایک سٹیمپ چلان جو ہے وہ جنریٹ ہوگا. اس کے علاوہ تمام پارٹیکولر جو ہے وہ فریق اپنے وہاں پر دے گا. اس کے بعد یہ ڈیڈ جو ہے وہ سب رجسٹرار کو چلی جائے گی. اب پارٹیز کا کام یہ رہ گیا ہے کہ وہ سارے یہاں پر ای رجسٹری مکمل کروانے کے بعد سب رجسٹرار کے پاس جائیں گے، تحصیلدار کے پاس جائیں گے اور ان کے انتقال جو ہے وہ اس کو حتمی شکل دے دی جائے گی. پہلے یہ ای رجسٹری کا معاملہ جو ہے یہ نہیں تھا. لوگ براہ راست جاتے تھے پٹواری کے پاس، وہ انتقال درج کرتا تھا اور پٹواری کے درج کرنے کے بعد وہ تحصیلدار پاس کر دیتا تھا. یہ راجی سینٹر پر جاتے تھے، ایس سی او اس کو درج کرتا تھا، اے ڈی ایل آر اس کو پاس کر دیتا تھا، یا شہروں میں جو اربن ایریاز ہیں وہاں پر سب رجسٹرار یہ کام کرتا تھا. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ای رجسٹری جو ہے وہ پہلے آپ کو کرنی پڑے گی. آپ کسی وکیل کے ذریعے کر سکتے ہیں، کوئی شہری اپنے گھر بیٹھ کر خود آن لائن یہ کر سکتا ہے. وہاں پہ چلان جنریٹ ہوگا، اسٹیمپ پیپر جنریٹ ہوگا، آپ اس کی فیس جمع کروائیں گے آن لائن اور اس کے بعد آپ کسی بھی اتھارٹی کے پاس جائیں، سب رجسٹرار کے پاس جائیں، اے ڈی ایل آر کے پاس جائیں یا تحصیلدار کے پاس، وہاں پر جا کر آپ کا انتقال جو ہے وہ پاس کیا جائے گا. اس میں سب سے بڑا فیکٹر یہ تھا کہ جو زبانی کلامی معاملات ہوتے ہیں اس میں بہت زیادہ دو نمبریاں سامنے آ رہی تھیں. پراپرٹی حکومت کا پورا فوکس ہے کہ یہ جو پراپرٹیز فراڈز ہیں ان کو کم کرنا ہے، ان کو ٹیکل کرنا ہے. تو اسی سلسلے میں یہ بھی ایک چیز لانچ کی گئی ہے کہ پراپرٹی فراڈ جو ہے اس کو کم سے کم کیا جائے. اب اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پٹواری جو ہے اس کے پاس کیا بچے گا؟ پٹواری کے پاس ریکوری بچتی ہے، پٹواری کے پاس گرداوری بچتی ہے. اس کے علاوہ پٹواری جب بھی کوئی قدرتی آفت آتی ہے، کوئی بھی معاملات مسائل ہوتے ہیں تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پٹواری کے ذریعے ہوتی ہیں. تو پٹواری کی شاید اس طرح کی جو کرپشن ہے وہ اس کے پاس نہ بچے، لیکن اور بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پٹواری کے پاس کرنے کو ہیں. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.